मरियम नवाज साहबा के बारे में ये तासुर बनाया जा रहा है कि वो फातिमा जिन्ना जैसी हैं, बल्कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की याद भी ताज़ा करती हैं। तो क्या आपके ख़्याल में वो वाकई मोहतरमा फातिमा जिन्ना और बीबी शहीद की हम पल्ला हैं? अच्छा देखिए, तासुर तो आप कुछ भी बना दें, तासुर तो ये भी लिखा जाता है शहज़ादी, तासुर तो ये लिखा जाता है खूबसूरत। फातिमा जिन्ना साहिबा को रहमतुल्लाह अलैह को जब हम देखते हैं और बेनज़ीर भुट्टो को, तो एक चीज़ नज़र आती है, डेडिकेशन। फातिमा जिन्ना साहिबा जिस तरह से अपने भाई के मिशन में शरीक हुई, मरियम के भाई मुझे कहीं भी नज़र नहीं आते। जो उनकी एक मुस्तकिल मिजाजी जिसको मैं कहना चाहिए, वो मरियम में कहीं भी नज़र नहीं आती। और जहाँ तक बेनज़ीर भुट्टो की बात है, तो वो तो मैं समझती हूँ कि सदियों तक जो है वो किरदार जो है वो बेनज़ीर लोग सोच तो सकते हैं, कर नहीं सकते उस पर अमल। मरियम साहिबा को अभी बहुत वक्त चाहिए सियासत समझने के लिए, पार्टी चलाने के लिए, पार्टी जोड़ने के लिए। हमें ये समझना होगा कि जब हम छोटे थे तो मरियम के अब्बा ने ये ख्याल नहीं किया था कि ये बच्ची है। कम से कम मरियम के आने से उनको ये ख्याल तो आएगा कि ख़वातीन के साथ नेक्स्ट कभी ताकतवर हों, अल्लाह में उन्हें ताकत अगर दे कि वो दोबारा वज़ीर आज़म बने या करें, तो इंतकामी मामलात कम से कम औरतों से पीछे हट जाएं। जो हमारे यहाँ सियासत का अंदाज़ हो गया है कि सियासत अभी नहीं है, उसको एक नज़रियाती टच देना होगा। और पीपल्स पार्टी ये कोशिश भी कर रही है कि दूसरी पार्टीज़ भी नज़रियात पे आएँ, उसके लिए अभी काफ़ी काम है। फातिमा जिन्ना और बेनज़ीर भुट्टो के बनने में, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने भी फातिमा जिन्ना के फुट स्टेप को फॉलो किया। इस तरह फरियाल तालपुर साहिबा हमेशा आसिफ अली जरदारी साहब के साथ शाना बिशाना खड़ी नज़र आती हैं, तो क्या आसफा भुट्टो भी उसी तरह बिलावल साहब के साथ कभी कभी नज़र आएंगी या अपना अलहदा नाम पैदा करेंगी? जी, यहाँ तक मैं समझती हूँ कि फरियाल साहिबा हैं। मैंने बहुत कम ये देखा है आज की दुनिया में कि भाई के साथ जिस तरह वो खड़ी होती है, उनकी कैरेक्टर एसेसिनेशन की जाती है। अब हम आ जाते हैं आसिफा पे। देखिए, दोनों बच्चियों को मेरा बहुत करीबी ताल्लुक़ रहा है, और अगर मैं देखती हूँ बख्तावर को, तो वो बड़ा स्ट्रेट कहती है कि मैं नहीं, लेकिन मैं जब सोशल मीडिया पे उसकी एक्टिविटी देखती हूँ और उसके ट्वीट्स जो हैं वो इंतहाई पॉलिटिकल होते हैं, और मेरी तो बड़ी ख्वाहिश है और सबकी भी बड़ी ख्वाहिश है कि वो भी आए, लेकिन वो अपना स्टाइल है उसका। जहाँ तक आसिफा की बात है, सियासत जो है समझना एक अलग चीज़ है और उसको प्रैक्टिकली जो है करना एक अलग बात है। तो अभी कुछ लैंग्वेज का भी मैटर है, तो ये एक प्रोसेस है। इस दफ़ा जो हमारे जनरल इलेक्शंस होंगे, हम आसिफा का एक अंदाज़ देखेंगे, तो मेरा ख्याल है कि आसिफा जो है, बल्कि मेरा यकीन है कि एक अच्छी पॉलिटिशियन बन के आगे आएगी और हर मामले में अपने भाई को हर तरह से सपोर्ट करेगी। एक जलसे में आसफा ने तकरीर की और उन्हें बिलावल से ज़्यादा पजीराई मिली, लेकिन उसके बाद वो फिर खामोश हो गई। तो क्या आसफा के आगे आने से बिलावल की सियासत को कोई फ़र्क पड़ता है? नहीं, बिल्कुल नहीं, बल्कि बिलावल साहब की सियासत में और उनको एक सपोर्ट आएगी, क्योंकि जो मैं ये समझती हूँ कि हमारी तारीख़ इस्लामी, उसमें बहन का किरदार अगर भाई के साथ है तो बड़ा ही मजबूत है। और देखिए, आसिफा को इसलिए पसंद किया गया कि उनकी शक्ल और आवाज़ में बीबी की बहुत झलक है। लहजे का जो स्टाइल था वो बीबी का स्टाइल था। और जब हम शुरू में काम कर रहे होते थे और पोलियो के लिए हम मैसेज रिकॉर्ड करवाते थे और कुछ करते थे, तो घर जाके जब मैं सुनती थी तो मुझे लगता था कि बीबी की आवाज़ आ रही है। और बीबी साहिबा का एक स्टाइल था, सफ़ेद दुपट्टा,
وہ اس کو بھی لیتی ہے, اسی طرح ہیڈ کور کرتی ہے. اس کے بعد وہ کشمیر میں بھی گئی اور وہاں پر بھی اس نے, جہاں چیئرمین نہیں جا سکے, ایک کمی پوری کی. بی بی آصفہ سنجیدہ ایک لڑکی ہے, اور اس کو جتنا میں نے ریڈ کیا ہے, وہ ایک پرفیکشنسٹ بھی ہے. وہ بہت زیادہ اپنے کام کو دیکھتی ہے. تو آصفہ صاحبہ کی انٹری جو ہوگی وہ پاکستان میں ایک سنجیدہ پرسنالٹی کی خاتون کی انٹری ہوگی. ویسے تو آپ 6-7 برس باقاعدہ تدریسی شعبے کے ساتھ منسلک رہے. آپ تو پوری تیاری سے آئے. لیکن اب سنیں کہ آپ پاکستان پیپل پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کو پڑھا رہی ہیں. اب تو نہیں, 7 سال میں نے واقعی جاب کی ایز ٹیچر بایولوجی, کیمسٹری, اور 7th 8th اور 6th کو میں نے جرنل سائنس پڑھائی ہے. اور مشکل مرحلہ ہوتا تھا اور بڑی سنجیدگی سے کی ہے, کیونکہ میری ضرورت بھی تھی. یہ والے الیکشن نہیں, اس سے پچھلے جب گلگت بلتستان کے الیکشن ہوئے تھے تو آصف صاحب نے میری اور میرے ہسبینڈ کی یہ ڈیوٹی لگائی تھی کہ چیئرمین کی ماشاءاللہ ہسٹری پہ گرپ ہے, انٹرنیشنل پولیٹکس پہ, پاکستان کی پولیٹکس پہ, لیکن ایک جو روانی سے اردو تھی اس کا مسئلہ تھا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ بریلینٹ اسٹوڈنٹ ہے, بہت جلدی اردو پہ کور ہوا. اور اب تو ماشاءاللہ پچھلے کشمیر کے الیکشن تک میں ساتھ تھی اردو میں, لیکن اب تقریباً 4 سال سے زیادہ ہو گئے وہ خود اردو پہ چل رہے ہیں اور اردو آرام سے اچھی بول رہے ہیں. آج کل تو پاکستان میں پلے بڑے بچوں کو بھی اردو بولنے اور لکھنے میں خاصی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایسے میں بلاول ان کو کون سے الفاظ مشکل لگتے ہیں؟ اگر میں کہوں کہ انگلش میں اردو پڑھائی تو یہ سب کے لیے حیرانی ہوگی. مطلب الف کو میں نے ALLIF کہا, اور BAY بے, اینڈ when a boat like bay have one dot under the boat like structure, then it's bay, then pay. انگلش میں اردو ہوئی, لیکن بہت سنجیدگی سے. بلاول صاحب کے علاوہ بختاور صاحبہ کو بہت انٹرسٹ تھا اردو میں, بہت زیادہ, اور وہ انہوں نے اپنے ٹیبلٹ پہ بہت ساری چیزیں ڈاؤن لوڈ کی ہوئی تھیں اور اس پہ وہ پریکٹس کیا کرتی تھیں. اور ہم نے یہ وہاں پہ سختی کر دی تھی کہ چیئرمین سے جو بھی بات کرے گا اردو میں کرے گا اور چیئرمین اردو میں رپلائی کریں گے. تو یہ بات چیت بھی شروع کی اور یہ بھی شروع کیا کہ الف کی آواز کیسے, جو سب سے زیادہ مشکل تھی وہ ڑے تھی. اور ڑے آج بھی مشکل ہے, کیونکہ انگلش میں آر ہی ہوتا ہے, آڑ نہیں ہوتا. تو ایک اسپیچ میں نے گویا لکھ دیا تھا. گویا جب ہم کسی جگہ ڈالتے ہیں تو وہ جملے کو ایک کم کر دیتے ہیں. اور تو چیئرمین کہ میں نے تو گویا کبھی سنا ہی نہیں ہے, تو میں گویا بڑا عجیب سا لفظ ہے یہ, تو میں کہا نہیں گویا از اوکے, اگر آپ کہیں تو میں یہ لکھ دیتی ہوں, اس کے بدلے یہ لکھ دیتی ہوں کہ کوئی بھی جملہ لکھ دیتی ہوں, لیکن گویا سے ہماری بات چھوٹی ہو جاتی ہے. تو ہم جب ریہرس کر رہے تھے تو چیئرمین نے اسپیچ روک کے کہا گویا آنے والا ہے. تو یہ لطیفے تو رہتے ہیں, لیکن بہت جلدی کور کیا. وہ کون سے جملے ہیں جو آج بھی انہیں آپ کو دیکھ کے یاد آ جاتے ہیں اور وہ اس کو انجوائے کرتے ہیں, ہنستے ہیں؟ قطعہ تھا اس روز, اس کا مصرع ہے, اس روز سے لے کر آج تلک جلات پہ ہیبت طاری ہے. تو جلات نہیں کہا جا رہا تھا, کہہ رہے تھے مجھ سے جلات نہیں کہا جا رہا. تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ جب آپ کوئی جملہ کہنا ہے اس وقت آپ ذہن میں شہلا کو لے کر آئیں. تو وہ جیسے آپ کا قہقہ ہے بالکل اتنا ہی بڑا ایک قہقہ ہوا. تو پھر 2-3 دفعہ ریہرس میں کہ شہلا پہ ہیبت طاری ہے. سنا آپ راستے بھول جاتی ہیں, نام بھول جاتی ہیں؟ میرے میاں ہے نا, ان کے سارے پروپیگنڈے ہیں. دیکھیں اگر آپ میرے آفس میں کبھی آئیں تو 150-200 لوگ
से ज़्यादा मैं लोगों से मिलती हूँ, और उसमें आप मुझे बताएं कौन नाम याद रखेगा। और जहाँ तक रास्ते मुझे याद ही नहीं होते हैं।